पाकिस्तान की बुनियादों में शहीदों का लहू शामिल है। वतन के बेटों ने लब्बैक कहा, माओं ने अपने लाल, बीवियों ने अपने सुहाग, बहनों ने अपने भाई और बच्चों ने अपने सर की छत पाकिस्तान पे निछावर की। हमारी शान, हमारी पहचान, शुहदा और गाजियों को सलाम। रिवायती जंग हो या दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशन, हमारी कुर्बानियां बाकी दुनिया के लिए मिसाल हैं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का यौम दिफा की तकरीब से खिताब, बोले कश्मीर तकमील पाकिस्तान का नामुकम्मल एजेंडा है और हिंदुत्व का शिकार होकर जुल्म की आग में जल रहा है। पाकिस्तान कश्मीरियों को कभी तन्हा नहीं छोड़ेगा। आखिरी गोली, आखिरी सिपाही और आखिरी सांस तक अपना फर्ज अदा करेंगे। एजेंडा है। आज का कश्मीर हिंदुस्तानी हुकूमत के जुल्म सितम का शिकार बन चुका है। राष्ट्रीय दहशतगर्दी अपने अरूज पर है। कश्मीरियों पर जुल्म हमारे सब्र की आजमाइश है। हम आखिरी गोली, आखिरी सिपाही और आखिरी सांस तक अपना फर्ज अदा करेंगे। कौम आज यौम दिफा व शहदा और यकजहती कश्मीर भरपूर जोश व जज्बे से मना रही है। GHQ में मरकजी तकरीब, बेगुल बजाकर शहदा को सलाम पेश। आर्मी चीफ की यादगार शहदा पर हाजिरी, फूल चढ़ाए। शहदा के लवाहिकीन और गाजी खुसूसी तौर पर मदऊ थे। शहदा की लाजवाल कुर्बानियों पर मुश्तमिल दस्तावेजी फिल्म दिखाने पर जज्बाती मनाजिर, शुरका की आंखें भीग गईं। कश्मीरी भाइयों और बहनों की अजीम जिद्दोजहद को भी सलाम। हम जिंदा कौम हैं, अपने शुहदा को कभी भूले नहीं और ना ही भूलेंगे। शहर शहर पाक फौज, पुलिस और दीगर सिक्योरिटी इदारों के शुहदा के घरों में जाकर खिराज अकीदत पेश। फिरदौस आशिक अवान की रावलपिंडी में शहीद अरसलान सत्ती के घर जाकर ताज़ियत। वज़ीर इत्तलात सिंध सईद गनी की शहीद DSP कासिम गौरी की रिहाइशगाह पर आमद। फातिहा खानी भी की। PAF बेस पिशावर में यौम दिफा की पुरवकार तकरीब, फजाई दिफाई आलात की नुमाइश। JF-17 थंडर, F-16 मेराज और दीगर जंगी जहाज मौजूद। दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशन में इस्तेमाल असलहा भी रखा गया। तकरीब के दौरान जाबाजों का शानदार फ्लाइंग पास्ट का मुजाहिरा। उधर इस्लामाबाद में नेवल हेडक्वार्टर्स में तकरीब, वाइस एडमिरल कलीम शौकत की यादगार शुहदा पर हाजिरी। फातिहा खानी की। पाक फजाइया असगर खान अकेडमी के चाको चौबंद दस्ते ने मज़ार कायद पर गार्ड्स के फराइज संभाल लिए। तीनों मुसल्लह अफवाज के नुमाइंदों की भी हाजिरी। फातिहा खानी की। लाहौर में मज़ार इकबाल पर भी यौम दिफा की तकरीब, पाक फौज के जवानों ने सलामी पेश की। मेहमान खुसूसी मेजर जनरल मोहम्मद आमिर ने फूलों की चादर चढ़ाई। PAF सुमंगली पर यौम दिफा की तकरीब, वजीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल ने खिताब में कहा, शुहदा की कुर्बानियों का समर है कि हम आज़ाद फ़ज़ा में सांस ले रहे हैं। आज कश्मीरियों की जद्दोजहद को भी सलाम पेश करते हैं। PAF बेस मसरूर में भी तकरीब, पिशावर एयरबेस पर तकरीब में गवर्नर शाह फरमान की शिरकत। आज फिर 6 सितंबर जैसी सूरत हाल का सामना है। वज़ीर आज़म इमरान खान का पैगाम, कहा 1965 में इस दिन बहादुर अफवाज ने साबित किया कि पाकिस्तान का दिफा नाकाबिले तस्खीर है। आज भारत मकबूजा कश्मीर में जुल्म जबर के पहाड़ तोड़ रहा है। वज़ीर आज़म आज मुजफ्फराबाद भी जाएंगे। कश्मीरी शोहदा की याद में तकरीब से खिताब करेंगे। मसला कश्मीर हल किए बगैर खित्ते में अमन कायम नहीं हो सकता। आज भी 1965 वाले जज्बे की जरूरत है। मुसल्लह अफवाज दुश्मन की हर जारहियत का जवाब देने के लिए तैयार हैं। मौविन खुसूसी फिरदौस आशिक अवान की गुफ्तगू, शेख रशीद का कहना है, वक्त आने पर पाकिस्तान का बच्चा बच्चा सरफरोश होगा। मोदी फाशिस्ट ने जो गलती की है, ये इंशाअल्लाह कश्मीरियों के हक में जाएगी और वो आज़ाद होगा। पाक सरजमीन के बहादुर बेटों को कौम का सलाम। मज़ारात पर हाज़री, लाहौर में निशान हैदर, मेजर शब्बीर शरीफ शहीद के मज़ार पर तकरीब। संघोड़ी में शहीद कैप्टन राजा मोहम्मद सरवर के मज़ार पर वज़ीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान की हाज़री। गोजर खान में सवार मोहम्मद हुसैन शहीद, सवाबी में कैप्टन कर्नल शेर खान शहीद और जेहलम में मेजर अकरम शहीद के मज़ारात पर सलामी पेश। CCPO लाहौर की यादगार पुलिस शोहदा पर हाज़री, फूलों की चादर चढ़ाई और दुआ की।
واشنگٹن میں پاکستانی سفارت خانے میں یوم دفاع کے حوالے سے پروقار تقریب اسد مجید خان بولے کشمیر میں ریاستی دہشت گردی نے بھارت کا مکروہ چہرہ بے نقاب کر دیا ہے۔ امریکی محکمہ دفاع کے اسسٹنٹ سیکرٹری رینڈل شریور بولے امریکہ مسئلہ کشمیر کا پرامن حل چاہتا ہے۔ پاکستانی کمیونٹی کا بھی افواج پاکستان کے شہداء سے اظہار یکجہتی۔ ہم اپنے شہداء کو نہیں بھولے، شہید مر کر بھی زندہ ہیں۔ حیدرآباد کے کیپٹن عبد المالک شہید نے کارگل کے محاذ پر وطن پر جان نچھاور کی، والد کو بیٹے کی شہادت پر فخر، بھائی اپنے شہید بھائی کے نقش قدم پر چلنے کے لیے تیار۔ گلتری سیکٹر کارگل کی جنگ میں 1999 25 جولائی کو وہ وہاں پہ شہید ہوئے، اسی پوسٹ پہ شہید ہوئے جس پوسٹ پہ پہلے کرنل شیر خان شہید ہوئے تھے۔ ہمیں تو بہت فخر ہے کہ بھائی ہم ماشاء اللہ سے شہید کے خاندان سے فخر کرتے ہیں، اور ہماری بھی یہی دعا ہے کہ ہم بھی اگر ہمیں موقع ملے تو انشاءاللہ ہم بھی اپنے ملک اور ملک کے لیے اپنی جان کا نذرانہ کریں۔ یوم دفاع پر پاک بحریہ کا پرومو جاری، وطن سے والہانہ محبت کا بھرپور اظہار۔ ترجمان کا کہنا ہے پرومو اس اعتماد کی تمثیل ہے کہ دھرتی ماں کی حفاظت کے لیے پاک بحریہ کے آفیسرز اور جوان ہر قسم کی قربانی دینے کو تیار ہیں۔ مودی 27 فروری یاد ہے نا؟ پلوامہ حملے کے بعد بھارت نے تاریکی میں بزدلانہ وار کرنا اور پاکستانی حدود میں سرجیکل سٹرائیک کا ڈرامہ رچانا چاہا۔ اگلے ہی دن بہادر پاکستانی افواج نے جواب میں ایسا سرپرائز دیا جسے بھارت ہمیشہ یاد رکھے گا۔ 2 طیارے مار گرائے اور ابھینندن کو پکڑ کر پلائی چائے۔ 92 نیوز کی ورچوئل رپورٹ شامل ہے اسی بولٹن میں۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی کرفیو کا 33واں روز، حریت قیادت کی کال پر نماز جمعہ کے بعد وادی بھر میں احتجاجی ریلیاں نکالی جائے گی۔ قابض فورسز نے پابندیوں کو مزید سخت کر دیا۔ امریکہ نے ایک بار پھر بھارت سے وادی میں انسانی حقوق کا احترام کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ اور چیئرمین نیب جاوید اقبال کی زیر صدارت نیب ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس، بدعنوانی کے مختلف ریفرنسز، انویسٹیگیشنز اور انکوائریز کی منظوری دیے جانے کا امکان۔ شرجیل میمن کے خلاف نیا ریفرنس دائر کرنے، فواد حسن فواد کے خلاف پورٹ قاسم اتھارٹی معاملے کی انکوائری کی منظوری کا امکان۔ نیب کا سیلز اور انکم ٹیکس کے معاملات پر تحقیقات نہ کرنے کا فیصلہ۔ خبر یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چڑیا گھر میں جانوروں کی نامناسب دیکھ بھال سے متعلق درخواست پر سماعت ہوئی۔ عدالت نے درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر وائلڈ لائف عدالت کے روبرو پیش ہوئے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چڑیا گھر میں جانوروں کی نامناسب دیکھ بھال سے متعلق درخواست پر سماعت کی گئی۔ عدالت نے درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر وائلڈ لائف عدالت کے روبرو پیش بھی ہوئے۔ فیاض محمود ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ فیاض، بتائیے گا اس عدالتی کارروائی سے متعلق اور کیا ڈائریکٹیوز جاری کیے گئے ہیں؟ جی دیکھیں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں چڑیا گھر میں جانوروں کی نامناسب دیکھ بھال سے متعلق درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر وائلڈ لائف آج عدالت کے روبرو پیش ہوئے۔ درخواست گزار کی جانب سے موقع پر بتایا گیا کہ ہمارے آئین میں جانوروں کے حقوق سے متعلق کچھ نہیں لکھا، تاہم انڈین آئین میں جانوروں کے لیے باقاعدہ کمیشن کا لفظ لکھا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے فیصلے کا حوالہ بھی دیا گیا، جس میں درخواست گزار نے کہا کہ اسلام میں جانوروں کے حقوق اور تحفظ کا ذکر ضرور موجود ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ ایم سی آئی نے تو خود کہا ہے کہ ہمارے پاس فنڈز ہی نہیں ہیں، یہ سارا مسئلہ ٹھیکوں کی وجہ سے ہے، جبکہ عدالت نے فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ یہ درخواست گزار کی جانب سے موقع پر بتایا گیا تھا کہ چڑیا گھر کے جانوروں کی مناسب دیکھ بھال نہیں کی جا رہی۔ جی فیاض محمود، اس متعلق آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا، آپ کا شکریہ۔